बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूं और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने, जिसको चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक हेड कर रहे थे और बेंच के दूसरे रुकन थे जस्टिस मियां गुलहसन औरंगज़ेब साहब, इस बेंच की जानिब से जो अल अज़ीज़िया रेफरेंस में नवाज शरीफ को 7 साल की सज़ा हुई, इस कन्विक्शन के खिलाफ जो नवाज शरीफ की अपील थी, इस पर आज पहली बाज़ाब्ता बाकायदा समाअत हुई है। इस समाअत का अहवाल इस वीडियो लॉग में आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे। मजमूई तौर पे नाज़रीन 2 घंटे की ये अदालती कार्रवाई है। आज नवाज शरीफ के जो वकील हैं अमजद परवेज़ और उनके साथ आज़म नज़ीर तारड़, उनकी जानिब से नवाज शरीफ की अपील पर अपने दलाइल को मुकम्मल कर लिया गया है और जो समाअत है उसे अदालत की जानिब से आइंदा हफ्ते यानी मंगल तक मुलतवी किया गया है और आइंदा तारीख पर जो नैब के प्रोसिक्यूटर्स हैं उनकी जानिब से दलाइल का आगाज़ किया जाएगा और अगर ज़रूरत पड़ी तो नैब के प्रोसिक्यूटर्स के दलाइल के बाद जो नवाज शरीफ की लीगल टीम है, अमजद परवेज़ हैं और आज़म नज़ीर तारड़ हैं, उनकी जानिब से जवाब में भी जो है वो दलाइल दिए जाएंगे। तो सबसे पहले तो जब अमजद परवेज़ साहब ने अपने दलाइल का आगाज़ किया, उसका खुलासा आपके साथ हम शेयर करेंगे और फिर कोई 3:30 मिनट से लेकर 3:45 तक जो अहम अदालती कार्रवाई हुई और एक बड़ा अहम नुक्ता नवाज शरीफ के वकील अमजद परवेज़ ने अदालत के सामने रखा है कि ये केस किस तरीके से एक बेटर केस है। एमल फील्ड में तो चलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमें बरी कर दिया, लेकिन इसमें हमारा केस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि नवाज शरीफ को जो सज़ा दी गई है वो सज़ा नहीं बनती। इसमें बरीयत की इस्तदा जो है आज अमजद परवेज़ ने की है। आज जब नाज़रीन 2:45 पर अदालती कार्रवाई का आगाज़ हुआ तो अमजद परवेज़ ने सबसे पहले तो ये कहा, इस वक्त नाज़रीन जब मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आप यहाँ पे शोर अगर सुन सकते हो, वैसे तो मैंने आज 2 माइक लगाए हुए हैं। बहुत सारे दोस्त जो है वो साउंड का शिकायत करते हैं, लेकिन मेरी कोशिश है कि बेहतर साउंड के साथ ये वीडियो जो है वो आपके साथ शेयर की जाए। लेकिन इस वक्त नवाज शरीफ जो है वो कमरा अदालत से निकल कर जो है वो बाहर जा रहे हैं और यहाँ पे नवाज शरीफ के हक़ में जो है वो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की नारेबाजी भी यहाँ पर जारी है। तो अमजद परवेज़ ने जब दलाइल का आगाज़ किया तो अमजद परवेज़ ने कहा कि अल अज़ीज़िया में जो नवाज शरीफ को सज़ा सुनाई गई वो 24 दिसंबर 2018 को सुनाई गई थी। इसमें 7 साल की कन्विक्शन हुई थी जिस पर हमने अपील दायर की है। और उसके बाद फिर अमजद परवेज़ ने कहा कि फ्लैगशिप रेफरेंस में जो अदालत थी, एहतसाब अदालत, उसने नवाज शरीफ को बरी कर दिया था, लेकिन जो नैब की अपील थी वो पिछली समाअत पे जो एवल अपील पे समाअत हो रही थी, नैब ने वो अपील वापस ले ली थी जिस पर अदालत ने उस अपील को खारिज कर दिया था। लेकिन अल अज़ीज़िया में नैब की तरफ से सज़ा बढ़ाने की भी अपील है। अदालत की जानिब से ज़रूर कहा गया कि सबसे पहले तो हम इस पर, क्योंकि आज जो इस्तदाएँ की गई अमजद परवेज़ ने की और नैब के वकला की जानिब से की गई कि इस केस को नीचे रिमांड कर दी जाए, वो इस्तदा अदालत ने रद्द कर दिया। अदालत ने कहा कि मेरिट के ऊपर इस केस को सुन के इस मुकदमे का, इस नवाज शरीफ की अपील का हम फैसला करेंगे। वैसे तो जब जो मैंने 3:30 की बात की और 45 मिनट तक की बात की, उस दौरान ऐसे हालात एक ऐसी सिचुएशन पैदा हुई कि शायद आज ही अदालत जो है वो नवाज शरीफ को इस केस से बरी कर देगी और ये मामला नीचे ट्रायल कोर्ट को रिमांड कर दिया जाएगा और फिर असर-ए-नौ अल अज़ीज़िया हिल मैटर का जो केस है, असर-ए-नौ जो है एहतसाब अदालत में इसका ट्रायल होगा। लेकिन जब अदालत ने आज़म नज़ीर तारड़ की, अमजद परवेज़ की और नैब के प्रोसिक्यूटर की इस्तदा को मुस्तरद किया कि नहीं, हम मेरिट पे सुनेंगे, हम इसको रिमांड नहीं करेंगे, तो फिर उसके बाद जो बाकी दलाइल थे अमजद परवेज़ ने पूरे किए। तो 2 सेशन में अमजद परवेज़ ने दलाइल दिए। पहले सेशन में अमजद परवेज़ ने कहा कि जैसे कि उन्होंने कहा कि 24 दिसंबर 2018 को नवाज शरीफ को इस केस में सज़ा हुई जिस पर हमने अपील दायर की थी। तो आमिर फ़ारूक साहब ने पूछा कि क्या ये रेफरेंस भी पनामा का हिस्सा था? तो इस पे अमजद परवेज़ ने कहा कि जी बिल्कुल, जो सुप्रीम कोर्ट ने पनामा के फैसले में जो डायरेक्शन दी थी नैब को, उसमें 3 रेफरेंस दायर करने का हुक्म दिया था। एक एवल फील्ड का रेफरेंस था, एक अल अज़ीज़िया हिल मैटर का रेफरेंस दायर करने का कहा गया और एक फ्लैगशिप का रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने दायर करने का जो है वो फैसला सुनाया था। इसके बाद आमिर फ़ारूक साहब ने अमजद परवेज़ से पूछा कि इस केस में इल्ज़ाम क्या है? तो अमजद परवेज़ ने कहा कि इस केस में नवाज शरीफ पर आमदन से ज़्यादा असासाजात का इल्ज़ाम है और इसमें भी वो तमाम इंग्रेडिएंट्स जो कानूनी तकाज़े होते हैं। अगर नैब ने जैसा कि आमदन से ज़्यादा असासाजात का मुकदमा बनाया है तो जो 9A5 है, आमदन से ज़्यादा असासाजात के हवाले से इन चीज़ों के, इस जुर्म को साबित करने के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, जो लवाजमात हैं, वो नैब ने पूरे करने थे, जो कि नैब की जानिब से उनको पूरा नहीं किया गया। और फिर अमजद परवेज़ ने जब मियां गुलहसन औरंगज़ेब ने कहा कि एवन फील्ड का तो केस का बैकग्राउंड तो मुझे उसका नॉलेज था क्योंकि हमने ज़मानत का मुकदमा सुना था, हमने सज़ा को सस्पेंड किया था, लेकिन इस केस का बैकग्राउंड नहीं है हमारे पास। तो अमजद परवेज़ ने कहा कि मैं जो चार्जशीट है, जो नवाज शरीफ पे चार्ज लगाया गया, वो चार्जशीट आपके सामने पढ़ना चाहूँगा। और फिर उन्होंने कहा कि इस केस में
کوئی 22 گواہ جو ہے وہ نیب نے بنائے تھے نواز شریف کے خلاف آمدن سے زائد اثاثات کا مقدمہ ثابت کرنے کے لیے، اور اس میں یہ الزام تھا نیب کا کہ جو العزیزیہ کی جو سٹیل مل ہے اس کے اصل مالک جو ہے وہ نواز شریف ہیں، اور جو حسین نواز ہیں وہ نواز شریف کے بے نامی دار ہیں، اور پیسہ جو ہے وہ تمام کا تمام جو ہے نفع کا وہ العزیزیہ کا نواز شریف کے پاس آ رہا تھا۔ تو امجد پرویز نے کہا کہ اس میں 22 گواہان تھے، 13 گواہ ایسے تھے جو صرف جنہوں نے جا کے جے آئی ٹی کو جو ہے یا جے آئی ٹی کو جا کے صرف ریکارڈ پیش کیا تھا، ان کا کوئی فارمل کوئی کسی قسم کا کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں تھا، اور 5 گواہ جو ہے وہ سیزر میمو کوئی گواہ تھے، وہ بھی فارمل گواہ نہیں تھے، اور 2 گواہ جو نیب نے ریفرنس میں نواز شریف کے خلاف شامل کیے تھے وہ گواہ تھے جنہوں نے کال اپ نوٹس جو ہے وہ سرو کروایا تھا، اور پھر 2 گواہ انہوں نے کہا کہ مرکزی جو گواہ تھے نیب کے اس ریفرنس میں وہ ایک واجد زیاد تھے جو کہ جے آئی ٹی کے سربراہ تھے، اور دوسرے نیب کے آئی او تھے محبوب عالم تھے، ان کی گواہیاں بھی میں عدالت کے سامنے جو ہے وہ رکھنا چاہوں گا۔ امجد پرویز نے کہا کہ اس کیس میں جو اہم سوال ہے کہ جو 9A5 کا جو الزام ہے، کیا نواز شریف کے خلاف کوئی ثبوت موجود تھے؟ کیا جو گواہان کے بیانات ہیں انہوں نے کوئی ڈاکومنٹس پروف دیا کہ نواز شریف جو ہے العزیزیہ اسٹیل مل کے مالک تھے؟ ایسا کوئی پروف جو ہے وہ پروسیکیوشن کی جانب سے اور جے آئی ٹی کی جانب سے جو ہے وہ ریکارڈ پر نہیں لایا گیا۔ جب ناظرین امجد پرویز یہ سارے دلائل دے رہے تھے، کیونکہ عامر فاروق صاحب نے ان سے یہ بھی پوچھا کہ کیا نواز شریف اس کیس کے شیئر ہولڈر تھے، تو اس پہ امجد پرویز نے کہا کہ نواز شریف کا ان دونوں اسٹیل ملوں سے، چاہے وہ العزیزیہ کی ہو جو کہ 2001 میں بنائی گئی، 2005 میں العزیزیہ کو فروخت کر دیا گیا، 2005 کے بعد ہل میٹل کو بنایا گیا، دونوں اسٹیل ملوں کے ساتھ نواز شریف کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا، نہ شیئر ہولڈر تھے، نہ حصہ دار تھے، نہ اس کو اسٹیبلش کرنے میں ان کا کوئی کردار تھا، نہ اس کی سیل ڈیٹ میں جو ہے کہیں نواز شریف کا کسی ڈاکومنٹس میں جو ہے ذکر موجود ہے، تو نواز شریف کا تو اس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جتنے بھی ایم ایل اے جے آئی ٹی نے لکھے تھے، جب العزیزیہ کے حوالے سے نیب نے اپنا جے آئی ٹی نے تحقیقات کی تھیں تو سعودی عرب سے اس کا کوئی جواب نہیں آیا تھا، اور پھر آگے چل کے جب وہ دلائل دے رہے تھے کہ نواز شریف جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے اور جے آئی ٹی کے سامنے انہوں نے ان دونوں جو کمپنیاں ہیں العزیزیہ اور ہل میٹل، ان سے لا تعلقی کا اظہار کیا، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب یہ کمپنیاں بنی، جب یہ اسٹیل مل سعودی عرب جدہ میں قائم کی گئیں، اس وقت نواز شریف پبلک آفس ہولڈر بھی نہیں تھے، کیونکہ جب آپ نے نیب کا کیس بنانا ہے تو پبلک آفس اگر آپ ہوتے ہیں تب آپ کیس بنا سکتے ہیں۔ یہاں پہ تو 9A5 کا جو ایک انگریڈینٹس ہے کہ پبلک آفس ہولڈر ہونا چاہیے، تو اکتوبر 1999 میں نواز شریف کی حکومت پہ شب خون مارا گیا، مارشلہ لگا دیا گیا، اور پھر اس کے بعد ان کو جلا وطن کر دیا گیا، تو وہ تو پبلک آفس تھے ہولڈر تھے ہی نہیں۔ اور پھر آگے چل کے جب وہ دلائل دے رہے تھے، نیب کے جو پروسیکیوٹر تھے وہ روسٹرم پہ آئے، ان کی جانب سے کہا گیا کہ میری گزارش یہاں پہ یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ درخواستیں جو ہے متفرق درخواستیں نواز شریف کے وکلاء کی جانب سے لیگل ٹیم کی جانب سے دائر کی گئی ہیں، تو سب سے پہلے تو یہ میرٹ پہ دلائل دینا شروع ہو گئے امجد پرویز صاحب، اور یہ بحث کر رہے ہیں، لیکن پہلے یہ بتا دیں کہ جو ان کی ایڈیشنل ایویڈنس کی درخواستیں ہیں، ارشد ملک ویڈیو اسکینڈل کا وہ ذکر کر رہے تھے، کیا ان کو یہ پریس کرنا چاہتے ہیں؟ اگر وہ ان کو پریس کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اس کے اوپر دلائل دے لیں۔ تو عامر فاروق صاحب نے کہا کہ وہ کیا ہیں درخواستیں ایڈیشنل شواہد کی، تو اس پہ نواز شریف کی لیگل ٹیم نے بھی کہا اور نیب نے بھی کہا کہ یہ وہ ارشد ملک اسکینڈل والی جو ہے وہ دستاویزات ہیں۔ تو اس پہ نیب نے کہا کہ مریم نواز نے 2019 میں کچھ ویڈیوز کو جو ہے پریس کانفرنس کر کے پبلک کیا تھا، اس پہ سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ بھی دیا تھا، تو اگر ایڈیشنل ایویڈنس کی درخواست کو متفرق درخواست کو ٹیک اپ کرنا ہے تو سپریم کورٹ کے فیصلوں کو اس عدالت کو ملوز خاطر رکھنا ہوگا۔ تو پھر عدالت نے ان سے پوچھا کہ کیا آپ ان درخواستوں کو جو ہے پریس کرنا چاہیں گے؟ تو امجد پرویز صاحب نے واضح طور پہ کہا کہ دیکھیں، جو اپنے جج تھے ارشد ملک صاحب جن کا ویڈیو اسکینڈل منظر عام پہ آیا تھا، وہ چونکہ اس دنیا میں نہیں رہے، تو مجھے میرے کلائنٹ کی طرف سے انسٹرکشنز کی ہیں کہ میں ان درخواستوں کو جو ہے وہ پریس نہیں کروں گا۔ ہاں، اگر وہ دنیا میں ہوتے تو ہم اس کو یہاں پہ بلاتے، ان پہ جیرا بھی کرتے، انہیں کراس ایگزامن بھی ہوتا، لیکن چونکہ وہ دنیا میں ہے نہیں تو میرے خیال سے مناسب نہیں ہوگا کہ ان کے حوالے سے جو درخواستیں ہیں ان کو یہاں پہ ڈسکس کیا جائے۔ اعظم نذیر طارق صاحب نے کہا کہ اس میں 2-3 فیکٹر اور بھی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے وہ اس کو معاملہ جو ہے جو جب سپریم کورٹ میں گیا تھا تو سپریم کورٹ نے یہ ایشو جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہ چھوڑ دیا تھا، اور پھر کچھ سخت آبزرویشن ہمارے خلاف بھی آئی تھی جو پہلے آصف سعید کھوسہ صاحب نے فیصلہ دیا تھا، لیکن جب ہم نظر ثانی میں گئے تھے تو پھر جو آبزرویشن تھی ہمارے خلاف کہ کس طرح سے ہائی کورٹ اس ویڈیو اسکینڈل کو پروسیڈ کرے گی، ان تمام آبزرویشن کو سپریم کورٹ نے ڈائیلوٹ کر دیا تھا۔ تو پھر جب یہ امجد پرویز صاحب نے اسٹیٹمنٹ دے دیا، اعظم نذیر طارق صاحب نے اسٹیٹمنٹ دے دیا کہ ہم اس کیس کو جو ہے وہ زیادہ ویڈیو اسکینڈل ارشد ملک کے حوالے سے دلائل سے دستبردار ہوتے ہیں، تو پھر اس معاملے کو یہاں پہ چھوڑ دیا گیا، اور پھر اس کے بعد جو اعظم نذیر طارق صاحب سے ان کی جانب سے کہا گیا کہ آپ ایسا کریں کیونکہ اس کیس میں انصاف کے تقاضے پورے بھی کرنے ہیں، اور اس میں کچھ ایسے
वो एक ख़ास लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया कि ऐसे जरासूमें मौजूद हैं, ऐसे जरासीम ग़ालिबन वो बात कर रहे थे कि आप इस केस में फ़ैसला ना करें, आप इसको ट्रायल कोर्ट में भिजवा दें, आप इसको रिमांड करवा दें। और फिर नैब के वकील से भी पूछा गया तो नैब के वकील ने भी इसी किस्म का बयान दिया कि इसमें चूँकि इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं हुए, तो आप अगर इसको ट्रायल कोर्ट में भिजवा दें तो इंसाफ के तकाज़े पूरे हो जाएंगे, नए सिरे से ट्रायल हो, एक नया जजमेंट हो, दोनों फ़रीक़ैन के पास जिसके खिलाफ भी फैसला आएगा उसके पास राइट ऑफ अपील मौजूद होगा। तो अदालत इसमें सोच विचार करने के बाद दोनों की दरखास्तों को इस्तदाम को मुस्तरद कर दिया कि नहीं, हम इस केस को मेरिट पे फैसला करेंगे। ख़ास तौर पे जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब एक मरतबा तो उन्होंने कहा कि अगर आप जज अरशद मलिक की जो वीडियो है उसके हवाले से अगर दरख्वास्त को प्रेस करेंगे, उन एडिशनल एविडेंस को प्रेस करेंगे, तो याद रखें कि ये आपका ऑप्शन है, आप ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करते हैं तो ये एक तरह से दो धारी तलवार होगी। यहाँ पे हम ऑडियो वीडियो का इंतज़ाम भी करेंगे, यहाँ पे टीवी लगेगा और उस वीडियो को यहाँ पे चलाया जाएगा, तो फिर इसमें कुछ भी हो सकता है। और फिर आगे चल के अमजद परवेज़ ने कहा कि नहीं, मैं इस वीडियो स्कैंडल वाली जो मामला है इसको मैं बिल्कुल, मुझे नवाज शरीफ ने हदायत दे रखी हैं, हम इसके ऊपर जो दरख्वास्त है वापस लेते हैं, हम इसको प्रेस नहीं करेंगे। जैसे मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि क्या ऐसा कोई डॉक्यूमेंट्स मौजूद है कि अरशद मलिक, जिसको लाहौर हाई कोर्ट ने बाद में अपनी नौकरी से, जज की नौकरी से बरतरफ भी किया था, उस पर इल्ज़ाम किया था। हमारे सामने तो ये भी वाज़ेह नहीं कि अरशद मलिक पे इल्ज़ाम किया था। अमजद परवेज़ ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया था, दो ऑप्शन दिए थे जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में वीडियो स्कैंडल का पहुंचा था, अरशद मलिक, जज अरशद मलिक वाला, तो सुप्रीम कोर्ट ने दो ऑप्शन दिए थे क्योंकि अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर हो चुकी थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ऐसा करे कि अगर शवाहिद का जायज़ा लेने के बाद अदालत हाई कोर्ट इस नतीजे पे पहुंचती है कि इसमें इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हुए, शवाहिद का दूसरे तरीके से जायज़ा नहीं लिया गया, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस मामले को नीचे रिमांड भी कर सकती है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट शवाहिद का खुद जायज़ा लेके भी इस केस का जो है वो खुद से फैसला जो है वो कर सकती है। इसके बाद आमिर फारूक साहब ने कहा कि एडिशनल जो शवाहिद है उस पर तो आप प्रेस नहीं कर रहे। और फिर अमजद परवेज़ साहब ने कहा कि इस केस का पस मंज़र भी है इन मुकदमात के हवाले से। फिर आज़म नज़ीर तारिक साहब ने भी हवाला दिया कि मेरिट पर हमारा मुकदमा बहुत अच्छा है, तो आमिर फारूक साहब ने कहा कि मेरिट पे ही फैसला करेंगे। आज़म नज़ीर तारिक ने कहा कि ये केस, इसमें बड़ी तकलीफ भी होगी, नीचे केस जाएगा, लेकिन जैसा नैब कह रहा है तो ये एक मुनासिब रास्ता होगा कि वहाँ पे रिमांड करके वहाँ पे दोबारा से फैसला हो जाए। तो मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने कहा कि अगर रिमांड पे दोबारा जाता है तो नवाज शरीफ साहब अगर एक मरतबा यहाँ से बरी होते हैं, क्योंकि जब हम रिमांड करेंगे तो फैसला कलअदम भी करना पड़ेगा, लेकिन दोबारा जब वहाँ पे केस जाएगा तो ये दोबारा मुलज़म भी बन जाएंगे। वापस चला जाता है तो नैब का यहाँ पे जो रवैया है, तो इसी किस्म का रवैया नैब का जो है वहाँ पर भी होगा, तो इससे भी मसाइल पैदा होंगे। और इसके बाद नाज़रीन आमिर फारूक साहब ने कहा कि सिंपल बना दें कि दरअसल ये केस है क्या। तो आज़म नज़ीर तारिक साहब ने कहा कि ये अदालत का जो वक्त है, ये आवाम का भी वक्त है, हम तो आपसे दरख्वास्त करते हैं कि इसको वापस भिजवा दें, दोबारा यहाँ पे नीचे फैसला हो। बहुत सारे इस केस के पहलू हैं जिसका नीचे जायज़ा नहीं लिया गया था। और फिर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने हमें एक रास्ता दिखाया है, सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला है, उस फैसले का जायज़ा लिए बगैर, उस फैसले पर कंप्लाई किए बगैर हम कैसे नीचे रिमांड कर सकते हैं। हम तो पहले मेरिट के ऊपर जायज़ा लेके रिमांड करने का फ़ैसला कर सकते हैं। और फिर SGS कोटकना केस का भी हवाला दिया कि वो केस भी, उसमें भी एक ऑडियो आई थी, लेकिन वो केस नीचे रिमांड हुआ था। और फिर आज़म नज़ीर तारिक साहब ने कहा कि अरशद मलिक साहब ने तो इस केस में जो सज़ा नवाज शरीफ को सुनाई, दरअसल उन्होंने मुकम्मल ट्रायल नहीं किया था, ज़्यादातर ट्रायल जो है जज मोहम्मद बशीर साहब ने किया था, लेकिन जब एवन फील्ड का फैसला सुनाया गया तो फिर ये केस जो है अरशद मलिक को ट्रांसफ़र हुआ था। 21 गवाहों के बयान रिकॉर्ड हो चुके थे, सिर्फ एक गवाह का बयान जो है वो जज अरशद मलिक ने जो है वो रिकॉर्ड किया था। लेकिन जब अदालत ने वो जो इस्तदा थी कि आप इसको रिमांड कर दें, उस इस्तदा को रद्द कर दिया। ये 3:35 से लेकर जो है 3:45 तक ये सारी कार्रवाई होती रही। तो फिर जब इस्तदा मुस्तरद हुई तो अदालत ने अमजद परवेज़ से कहा कि आप मेरिट पर जो है अपना केस आर्गू करें। तो अमजद परवेज़ ने कहा कि ठीक है, मैं मेरिट के ऊपर अपने जो है वो दलाइल का आगाज़ करता हूँ। पहले उन्होंने कुछ फैक्ट्स जो है अदालत के सामने बयान किए थे। जो अमजद परवेज़ ने कहा कि अल अज़ीज़िया जो है, इसमें जो ट्रांजैक्शन का इल्ज़ाम लगाया गया कि वहाँ से पैसे नवाज शरीफ को मिलते रहे, तो ये ट्रांजैक्शंस नहीं थी, ये बाहर से तरसीलात आ रही थी। और ये जो तरसीलात थी, ये किसी जगह पे इसको क्वेश्चन नहीं किया गया कि ये मशकूक ट्रांजैक्शन थी। और इन ट्रांजैक्शन के साथ जो हुसैन नवाज़ वहाँ से भेज रहे थे, नवाज शरीफ का कोई ताल्लुक नहीं था। नैब का इल्ज़ाम तो यह है कि हुसैन नवाज़ बेनामीदार है और मालिक जो है इन दोनों स्टील मिलों के नवाज शरीफ थे, लेकिन नैब ने ऐसा कोई डॉक्यूमेंट जो है वो रिकॉर्ड पे लेके नहीं आया। नैब ने तो ये मतलब शवाहिद भी डॉक्यूमेंटेड शवाहिद अदालत के सामने नहीं रखे कि जब अज़ीज़िया स्टील मिल है जब वो कायम की गई तो उसके ऊपर कितना पैसा खर्च हुआ,
کیونکہ امجد پرویز صاحب نے کہا کہ جب آپ نے 9A5 کا کیس بنانا ہے، آمدن سے زیادہ ساساجات کا کیس بنانا ہے، بے نامی دار کا کیس بنانا ہے، تو سب سے پہلے تو پھر آپ آمدن کو کیلکولیٹ کریں گے. تو اس کے لیے ضروری تھا کہ یہ جو العزیزیہ کے اسٹیل میں لگائی گئی، یہ اس کا حجم کیا تھا، کوانٹم کیا تھا، کتنے اس کے اوپر اخراجات آئے تھے، اور پھر یہ کتنے میں فروخت ہوئی، آمدن کیا تھے، اثاثے کیا تھے، تو اس میں ڈفرینٹ کہاں پہ ہے، عدم مطابقت کہاں پہ ہے. ایسا کوئی موازنہ نہیں کیا گیا. امجد پرویز نے کہا کہ تمام جو پیسہ حسین نواز اپنے والد کو بھیجتے رہے وہ بینکنگ چینل سے آیا. 2005 میں جو العزیزیہ اسٹیل مل تھی وہ ختم ہو گئی، اور 2005 میں پھر ہل میٹلز وہاں پہ کمپنی جو ہے بنائی گئی. تمام رقم جو حسین نواز نے اپنے والد نواز شریف کو بھیجی ان کو ٹیکس گوشواروں میں ظاہر کیا، اور ان ٹرانزیکشن کو کسی نے بھی مشکوک قرار نہیں دیا، اور ٹیکس گوشواروں میں باقاعدہ طور پہ نواز شریف نے ظاہر بھی کیا. وہ GIT میں بھی پیش ہوئے اور عدالت میں بھی جو ہے اس سارے ٹرائل کو فیس کیا، اور نواز شریف نے کسی جگہ پہ اس بات کا اعتراف نہیں کیا کہ ان دونوں اسٹیل ملوں کے ساتھ ان کا کوئی تعلق ہے، وہ شیئر ہولڈر ہیں، اس میں ان کی انویسٹمنٹ ہے، اس میں انہوں نے کوئی فنانس کیا ہے. ایسا کوئی اعتراف جو ہے وہ ریکارڈ پہ موجود نہیں. رقم پاکستان میں آئی ہے، رقم پاکستان سے باہر نہیں گئی. اور پھر 1976 میں جو گلف اسٹیل مل میاں محمد شریف نے دبئی میں قائم کی تھی اس کا بھی اپنا ذکر کیا اپنے انہوں نے امجد پرویز صاحب نے. اور پھر جب ناظرین یہ جو بریت والی بات ہو رہی تھی کہ ریمانڈ کر دیں، تو اس وقت بھی کمرہ عدالت میں ایسا ماحول ہوا کہ جو اپنے عطا تارڑ صاحب تھے، بلال کیانی صاحب تھے، اور بیرسٹر دانیال صاحب تھے، تو ایک بریت کا ماحول پیدا ہوا. تو وہ اٹھ کے بار بار جو ہے وہ روسٹم پہ جا رہے تھے، واپس آ کے سیٹ پہ بیٹھ رہے تھے. تو اس پہ عامر فاروق صاحب نے شدید برہمی کا اظہار کیا کہ یہ عدالت میں کیا ہوتا ہے، کچھ ہونے لگتا ہے تو ایک دم سے اچانک سے موومنٹ شروع ہو جاتی ہے، کیا یہاں پہ کوئی میچ چل رہا ہے، کیا یہاں پہ تماشائیوں کے طور پہ آتے ہیں. تو اس پہ اعظم رضا تارڑ صاحب نے کمرہ عدالت میں جج صاحب سے معافی بھی مانگی. اور پھر دوبارہ سے گل حسن صاحب نے پوچھا کہ کیا اس کیس میں جو نفع تھا نواز شریف اس نفع کے حصہ دار تھے. تو امجد پرویز نے کہا کہ نیب کا موقف تو یہ ہے کہ وہ مالک تھے، لیکن نواز شریف کا تو ان دونوں اسٹیل ملوں کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق تھا نہیں، اور یہ ذمہ داری نیب کی تھی. اگر 9A5 کا الزام جو ہے انہوں نے لگایا تھا نواز شریف پہ، تو اس کو ثابت بھی نیب نے کرنا تھا. امجد پرویز نے کہا کہ تعلق جو ہے وہ ثابت نیب نے کرنا تھا. کوئی ڈاکومنٹس نیب ریکارڈ پہ لے کے نہیں آیا، اور جو دو گواہ تھے اپنے نیب کی طرف سے اس ریفرنس میں، ایک جو تفتیشی تھا نیب کا، ایک واجد زیادہ تھا، وہ ان کے بیانات بھی کمرہ عدالت میں امجد پرویز نے پڑھے، اور کہا کہ یہ خود اپنے بیانات میں جو انہوں نے اپنے جج ارشد ملک سے سامنے ریکارڈ کرایا، ٹرائل کورٹ میں جج کے سامنے بیان ریکارڈ کرایا، اس میں ان سے جرا ہوئی، ان سے سوال پوچھا گیا کیا ریکارڈ کے اوپر ایسا کوئی ڈاکومنٹس، ایسا کوئی ایک دستاویز بھی موجود ہے جس سے یہ ثابت ہو کہ نواز شریف ان کمپنیوں کے مالک تھے، کوئی ٹرانزیکشن ان کے نام سے ہوئی ہو. تو دونوں نے کہا کہ ڈاکومنٹری جو ہے وہ کوئی بھی ثبوت اس پہ موجود نہیں. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے پوچھا کہ یہ جو ہل میٹل ہے کب قائم ہوئی تھی، کیا اس کا کوئی ریکارڈ جو ہے وہ موجود ہے. تو اس پہ امجد پرویز صاحب نے کہا کہ جو GIT بنی تھی وہ کاغذوں پہ تو یقین نہیں رکھتی تھی. تو اس پہ عامر فاروق صاحب نے کہا کیا للکارے پہ یقین رکھتی تھی. تو اس پہ بھی اپنا اعظم رضا تارڑ صاحب نے کہا ہاں، للکار کا جو ہے وہ ڈاکومنٹ جو ہے فوٹو کاپیاں عدالت میں دکھائی جاتی تھی، اور ایک ڈاکومنٹ جو ہے سعودیہ کا ایک آڈٹ پیپر بھی تھا جس میں کہا گیا کہ العزیزیہ کا اتنا نفع ہے، اور اس کے اوپر نیب نے کیس بنایا کیونکہ 80% جو اماؤنٹ ہے وہ بھیجی جا رہی ہے نواز شریف کو. تو لہٰذا نیب نے کہا کہ مالک جو ہے وہ نواز شریف ہیں اور حسین نواز بے نامی دار ہیں. اس پہ امجد پرویز نے کہا کہ یہ بھی جو الزام لگایا گیا یہ بھی ڈاکومنٹ سے ثابت نہیں ہوتا، اور یہ جو فوٹو کاپی پیش کی گئی آڈٹ فرم کے حوالے سے، اس پہ عامر فاروق صاحب نے سوال پوچھا کہ ایک فوٹو کاپی عدالت میں کیسے قابل قبول ہو سکتی ہے. تو اس پہ اپنے جو اعظم رضا تارڑ تھے انہوں نے کہا کہ آسان لفظوں میں جو احتساب عدالت نے فیصلہ سنایا، نواز شریف کو کنوکشن دی، یہ دراصل جو ہے ایک پنچایتی فیصلہ تھا. اس کو اگر مزید آسان الفاظ میں بیان کیا جائے تو یہ ایک شاہی فیصلہ تھا. تو پھر عامر فاروق صاحب نے کہا کہ راجہ رنجیت صاحب کا انصاف کیسے ہوتا تھا، اس کا انہوں نے حوالہ دیا. تو پھر اس کے بعد جو دلائل تھے اپنے امجد پرویز صاحب کے اس کا اختتام ہو گیا، اور انہوں نے حوالہ دیا جاتے جاتے ایک مرتبہ پھر جو اسٹیٹمنٹ تھا امجد پرویز کا کہ انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کراتے ہوئے اپنی غلطی کا اعتراف کیا کہ کوئی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ ڈاکومنٹ جو ہے جس سے نواز شریف کے ان اسٹیل ملوں کی ملکیت ثابت ہو، کوئی ریکارڈ کے اوپر ایسے ڈاکومنٹس موجود نہیں. تو اب منگل تک یہ کیس جو ہے ملتوی کر دیا گیا ہے. اب منگل کو نیب کے وکلاء اس کیس پہ آرگو کریں گے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ. اچھا ناظرین، ایک چیز اور جو میں نے بریت کا تھمبنیل پہ لکھا بھیا، وہ اس لیے لکھا کہ یہ جو انگریڈینٹس پورے کرنے ہیں 9A5 کے حوالے سے، یہ بھی ایون فیلڈ میں بھی یہی الزام تھا. یہاں پر بھی بظاہر جو اب تک کی چیزیں سامنے آئی ہیں اس سے کوئی تمام جو تقاضے ہیں 9A5 کے آمدن سے زیادہ ساساجات کو ثابت کرنے کے جو تقاضے لوازمات ہیں، اس میں بھی چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ ان لوازمات کو نیب نے پورا نہیں کیا، اور اس میں بھی نواز شریف صاحب کی جو ہے کیس کے نواز شریف کی جو ہے وہ بریت ہونے کے روشن امکانات نظر آ رہے ہیں. اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ.